अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं GTV न्यूज़ और मैं हूं ज़ारा शफीक और मैं हूं जवेरिया अली। बुलेटिन का आगाज करते हुए आपको अपडेट करेंगे कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ की गरजदार न्यूज़ कॉन्फ्रेंस के हवाले से। नैब और हुकूमत को जवाब देने फ्रंट फुट पर आ गए। कहते हैं कि दिन रात टीवी पर हुकूमती वज़रा बेबुनियाद इल्जामात लगाते रहे। डेली मेल में मेरे खिलाफ स्टोरी छपवाई गई। 3 दिनों से हुकूमती सफ़ों में कोहराम मचा हुआ है। 3.25 साल मेरे और मेरे खानदान के खिलाफ इल्जामात लगाए गए। मैंने 2 मरतबा जेलें काटी। इमरान खान का बस चले तो आज भी जेल भिजवा दें। मुझ पर लगाया गया कौन सा इल्जाम साबित हुआ? शहबाज शरीफ ने सवाल उठा दिया। कहते हैं कि नैब न्याजी गठजोड़ के नतीजे में मुल्तान मेट्रो की छानबीन की गई। नैब और FIA ने हम पर अरबों खरबों के इल्जामात लगाए, लेकिन एक धेले की करप्शन भी साबित न कर सके। सारी दिन और सारा रात वो उन्होंने लान तान की और मुझे पता नहीं किन उन्होंने फिक्रे उन्होंने इस्तेमाल किए। कहना ये चाहता हूँ कि इन 3.25 सालों में मैंने, मियां नवाज शरीफ ने, हमारी बेटी मरीम नवाज ने, हमजा शहबाज शरीफ ने जेलें काटी हैं। मैंने 2 मरतबा काटी हैं। इमरान खान अब का बस चले अभी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से खत्म होने से पहले मुझे वो जेल भिजवा दे। नैब न्याजी गठजोड़ के नतीजे में मुल्तान मेट्रो की ऊपर से लेकर नीचे तक पूरी तरह छानबीन की गई। मेरे खिलाफ एक धेले की करप्शन का सबूत अभी तक नहीं दे के आया। शहबाज शरीफ ने अपनी तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुसलसल झूठ बोला। लगता था वो इल्जामात का जवाब देंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी अपोजिशन लीडर पर बरस पड़े। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए खरी खरी सुना दी। फवाद चौधरी ने कहा कि चंद रोज पहले चलने वाली जाली खबर के पीछे कौन से चेहरे थे सब जानते हैं। अल अरेबिया रमजान शुगर मिल्स को मनी लॉन्ड्रिंग नेटवर्क चला रहा था। अल अरेबिया रमजान शुगर मिल के 57 अकाउंट्स में मुख्तलिफ लोगों ने पैसे जमा कराए। मजीद कहते हैं कि अल अरेबिया के चपड़ासी मलिक मकसूद के अकाउंट में पैसे आए। मुश्ताक चीनी वाले के ड्राइवर मोहम्मद वारिस के अकाउंट में 2.5 अरब रुपए मुंतकिल किए गए। रमजान शुगर मिल्स के क्लर्क गुलाम शब्बीर के अकाउंट में 1.5 अरब रुपए भेजे गए। आज बड़ी एक तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस की शहबाज शरीफ साहब ने, लीडर ऑफ अपोजिशन ने, और 1 घंटा 10-15 मिनट वो बोले और कोई समझ नहीं आई कि वो कहना क्या चाहते हैं। आप इतना तवील गुफ्तगू करें तो आप तवक्को करते हैं कि वो अपने ऊपर इल्ज़ामात का जवाब देंगे, लेकिन हमने ये देखा है कि उन्होंने 1 घंटा 10 मिनट मुसलसल झूठ बोला। एक अफसोसनाक बात यह है कि फेक न्यूज़ जिस तरह से 2 दिन पहले चलाई गई और उसमें जो लोग मुलव्वस हैं, आप उनके चेहरे अच्छी तरह जानते हैं। आप लोगों को ये भी पता है अल अरेबिया और रमजान शुगर मिल्स, ये 2 मिल्स हैं, ये एक ऑर्गेनाइज्ड मनी लॉन्ड्रिंग नेटवर्क चला रही थी। इनके 57 फिक्टिशियस अकाउंट्स थे। एक अकाउंट ऑपरेट किया गया मलक मकसूद के नाम से। मलक मकसूद जो है 3.7 अरब रुपया उसके अकाउंट में आया। और मलक मकसूद कौन है? मलक मकसूद अल अरेबिया मिल में चपड़ासी है। सुना है सुलेमान शहबाज को क्लीन चिट मिल गई है। अगर ऐसा है तो बताएं कि ताया को लेकर पाकिस्तान कब आ रहे हैं। वजीर दाखिला शेख रशीद का तकरीब से खिताब करते हुए कहना था कि इलेक्शन में सिर्फ 22 माह रह गए हैं। हुकूमत चाहती है EVM के जरिए शफाफ इंतखाबात हों। नून लीग अब टुकड़े टुकड़े होने वाली है। सलमान हमजा को अगर क्लीन चिट मिल गई है तो आए ना पाकिस्तान, ताया को भी साथ लेके आए, चचा को भी साथ लेके आए। बाकी इमरान खान इस मुल्क में EVM मशीन इसलिए चाहता है कि रोज़ रोज़ ये ख़त्म हो जाए, बात की धांधली हुई है। 20, 21 या 22 महीने रह गए हैं इलेक्शन के लिए कि इनके नसीब में धक्के हैं। ये मैं कहता था नून से शीन निकलेगी, अब मैं कहता हूँ मीम भी निकलेगी। तर्जुमान हुकूमत पंजाब फयाजुल हसन चौहान का लीगी सदर को करारा जवाब। कहा लीगी सदर 1 घंटे की प्रेस कॉन्फ्रेंस में अवाम के दिमाग की चटनी बनाकर गए। शहबाज शरीफ ने बरतानिया के 3रे दर्जे की अदालत को पाकीज़ा अंदाज में पेश किया। शहबाज शरीफ ने आज खुद को हर इल्जाम से पाक करार दिया। शहबाज शरीफ के खिलाफ करप्शन का एक केस नहीं बेशुमार केसेस हैं। शहबाज शरीफ इस केस की बात करें जिसमें फंसे। शहबाज शरीफ से गुजारिश है कि कभी रमजान शुगर मिल्स पर भी बात कर लें। उन्हें रमजान शुगर मिल केस में 25 साल कैद का डर सता रहा है। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ तकरीबन 1 घंटा
पूरी पाकिस्तान के आवाम के दिमाग की चटनी बना के गए हैं। वहाँ के अदालत जो तीसरे लेवल की अदालत है उसको जिस पाकीज़ा अंदाज से नून लीग की लीडरशिप कल से पोर्ट्रेट कर रही है, आज शहबाज शरीफ साहब ने कहा इंटरनेशनल एजेंसी, दुनिया की सबसे अच्छी एजेंसी, दुनिया की सबसे पाकीज़ा एजेंसी, दुनिया की सबसे एक्यूरेट एजेंसी, दुनिया की सबसे इफेक्टिव एजेंसी, उसने ये फैसला दे दिया है। तो उस फैसले के बाद अब जनाब मैं मोमिन, मैं मुत्तकी, मैं परहेज़गार, मैं साधु, मैं गौस, मैं कुतुब, ते मैं कलंदर, ते मैं अल्लाह दा वली। आप उस रमज़ान शुगर मिल के हवाले से, जिसके हवाले से आपके और आपके बेटे को इस वक्त नज़र आ रहा है कि आप 25 साल की कैद बामुशक्कत, प्रेस कॉन्फ्रेंस में पूछ रहे थे ये सेटिसाइड का कोई एक टेक्निकल सा कोई लफ्ज़ होता है, और अपने मुंह से कहना चाहते थे कि बाइज्जत बरी मैं कहूँ, लेकिन मुंह से बाइज्जत बरी निकल नहीं रहा था। मरियम नवाज ने मोहम्मद जुबैर की वीडियो उनका जाती मामला करार दे दिया। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर का कहना है कि ऐसे किसी की गैर अखलाकी वीडियो सामने आना इंतहाई बुरी बात है। चेयरमैन नैब की तौसी आइन के दायरे इख्तियार में होना चाहिए, इसका फैसला पार्टी करेगी। मियां नवाज शरीफ और मैं सियासत में हैं, जुनैद सफदर सियासत में नहीं आएंगे। चाहती हूँ कि नवाज शरीफ दिसंबर से पहले वापस आ जाएं। आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि माजी में सिर्फ 5 साल के लिए प्लानिंग की जाती थी। हुकूमतें करप्शन करके कौम का पैसा चोरी करती थी। हमने नून लीग के दौर की निस्बत में 20 करोड़ कम लागत में शाहराएं तामीर की। साबिक अदवार में सड़कों की तामीर में करप्शन की तहकीकात का भी कह दिया है। वज़ीर आज़म इमरान खान का झल जाओ शाहरा का संगे बुनियाद रखने की तकरीब से खिताब, कहा कोशिश है पीछे रह जाने वाले इलाकों को ऊपर लाएं। हुकूमतें इलेक्शन का सोचती रहीं, इसीलिए बलूचिस्तान पीछे रह गया। 2013 में जो सड़क बनती थी नून लीग के टाइम पे, उसमें और आज में पर किलोमीटर कितना फ़र्क है? 20 करोड़ 4 लेन का, 4 लेन का 20 करोड़ का फ़र्क, और उसके बावजूद कि इतनी महंगाई हुई अब तब से लेके अब तक। तो मैं अब ये सोच रहा हूँ कि अगर हम इसी रेट पे सड़कें बनाते जो आज बना रहे हैं तो हमारे पास कितना पैसा बचता और सड़कें बनाने में। और ये असल में ये नुकसान होता है कौम को, जब करप्ट लोग आते हैं तो वो असल में कौम का पैसा चोरी करते हैं। और ये सड़कों के ऊपर जितना पैसा चोरी हुआ है, इसके ऊपर मैंने अपनी टीम को भी लगाया कि पूरी इसकी तफ्तीश की जाए, कौम के सामने लेके आए कौन जिम्मेदार है कि किसने इतना ज़्यादा पैसा बनाया है। क्योंकि जो हुकूमत सोचती है अपने 5 साल के इलेक्शन का, वो कभी भी बलूचिस्तान को डेवलप नहीं करेगी, क्योंकि उसी पैसे पे वो कितना, और सेंट्रल पंजाब में इतनी जगह हैं इतनी ज़्यादा आबादी है, अब उधर वो पैसा खर्च कर दें तो वो ज़्यादा वो सोचते हैं कि हमारे लिए इलेक्शन जीतने के लिए वो बेहतर है, इसलिए बलूचिस्तान पीछे चला गया। अगर पाकिस्तान को हमने डेवलप करना है तो हमने सारे पाकिस्तान के हिस्सों को एक ही तरह उठाना है ऊपर, और वो हम तब उठाएंगे जब डेवलपमेंट उधर उन इलाकों में पहले जाए जो पीछे रह गए हैं। हमारी पूरी कोशिश होनी चाहिए कि उनको ऊपर लेके आए। ऑपोजिशन अगर गैर मुतनाज़ा इलेक्शन की हामी है तो बातचीत करे, हम कायल करेंगे। मैं ना मानू की पॉलिसी से अवाम में अच्छा तासुर नहीं जाता। वफाकी वजीर शिबली फराज कहते हैं कि हमने इलेक्शन कमीशन को ईवीएम का जो नमूना पेश किया है वो एक तसव्वुर है। इलेक्शन कमीशन जो चाहता है वो रास्ता इख्तियार करे। हम सबको बुलाएं, हम बुलाया भी है, और प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी मुख्तलिफ ओकेजन्स पे कहा है, और हमारी भी यही है कि कोशिश है कि अपोजिशन मिलके हमारे साथ बातचीत करें और हम उनको कायल करें। मैं ना मानूँ ये चीज़ मेरा ख्याल है कि अच्छा इमेज अवाम में नहीं जाता। ये इलेक्ट होता है और जो हारने वाला है दोनों अपनी अपनी पोजीशंस को एक्सेप्ट कर लें। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत हुकूमती और इत्तेहादी जमातों का इजलास हुआ है। इजलास में EVM और क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम रिफॉर्म्स पर ब्रीफिंग भी दी गई है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि मुल्क में हमेशा फ्री एंड फेयर इलेक्शन की ज़रूरत रही है। शफाफ इंतखाबात किसी भी जमहूरियत के लिए सबसे अहम है। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत हुकूमती और इत्तेहादी जमातों का इजलास हुआ है और इजलास में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन और क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम रिफॉर्म्स पर ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर आज़म इमरान
خان نے کہا کہ ملک میں ہمیشہ سے فری اینڈ فیئر الیکشن کی ضرورت رہی ہے. شفاف انتخابات کسی بھی جمہوریت کے لیے سب سے اہم ہیں. ہمارے نمائندے حیدر شیرازی ہمارے ساتھ لائن پہ موجود ہیں، ان سے اجلاس کی دیگر تفصیلات جانتے ہیں. حیدر، اپڈیٹ کیجیے گا. حیدر سے بھی ہم رابطہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں کہ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت حکومتی اور اتحادی جماعتوں کا اجلاس ہوا ہے. تاجروں کے گروپ کا ایف بی آر کے خلاف احتجاج. ریڈ زون میں داخلے پر پابندی کے باوجود بھی تاجر ایف بی آر کے دفتر کے سامنے پہنچ گئے ہیں. اپڈیٹ آپ کو کر رہے ہیں. تاجروں کے گروپ کا ایف بی آر کے خلاف احتجاج دیکھنے میں آیا ہے اور ریڈ زون میں داخلے پر پابندی کے باوجود تاجر ایف بی آر دفتر کے سامنے پہنچ گئے ہیں. صورتحال سے آپ کو آگاہ بھی کر رہی ہیں. کچھ دیر پہلے کے مناظر بھی آپ کو دکھا رہی ہیں کہ احتجاج کا سلسلہ جاری ہے اور مسلسل آگے کی جانب پیش قدمی تاجروں کی جانب سے کی جا رہی ہے. کوئٹہ میں میڈیکل انٹری ٹیسٹ کے متاثرین کا احتجاج بارش کی نظر ہو گیا. طلبہ نے ریڈ زون جانے کا اعلان بھی کیا مگر بارش سے مؤخر کرنا پڑا. مظاہرین نے مطالبات تسلیم نہ کیے جانے پر تادم مرگ بھوک ہڑتال کی دھمکی دے دی ہے. بات کرتے ہیں بیورو چیف کوئٹہ بشرا قمر سے. جی بشرا، اس وقت کیا صورتحال ہے تازہ ترین؟ جی 3 دن انتظار کرنے کے بعد پھر میڈیکل کے اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ کوئٹہ پریس کلب پہنچ گئے اور پریس کلب کے سامنے جو ہے وہ احتجاج بھی انہوں نے اپنا ریکارڈ کروایا. طلبہ کا کہنا تھا کہ گورنر بلوچستان کی جانب سے انہیں یقین دہانی کروائی گئی تھی کہ ان کے مسئلے کے حل کے لیے جو پی ایم سی کو لیٹر لکھیں گے، لیکن 3 دن گزرنے کے بعد تاحال کوئی بھی اقدامات نہیں کیے گئے، جس کی وجہ سے ایک مرتبہ پھر سے جو ہے وہ احتجاج کرنے پر مجبور ہو گئے ہیں. طلبہ کا کہنا ہے کہ انہوں نے 1 دن کا وقت اور اس معاملے کے حل کے لیے دیا ہے اور اگر مسئلہ حل نہ کیا گیا تو مجبوراً جو ہے وہ ریڈ زون کا گھیراؤ کریں گے. اور میڈیکل انٹری ٹیسٹ کے متاثرین کا احتجاج بارش کی نظر ہو گیا. اپڈیٹ کر رہی تھی بشرا قمر، شکریہ آپ کا. ملک میں کورونا کے پھیلاؤ میں واضح کمی کے بعد لگائی گئی پابندیوں میں نرمی کے فیصلے سامنے آ گئے ہیں. این سی او سی نے 8 شہروں میں لگی بندشوں میں کمی کرنے کا عندیہ دے دیا. اسد عمر نے میڈیا بریفنگ میں کہا کہ 1 اکتوبر سے مکمل ویکسین نہ لگوانے والے افراد پر پابندیاں عائد ہوں گی. چیئرمین این سی او سی نے مزید کہا کہ بندشیں 40% سے کم ویکسینیشن والے علاقوں میں لگائی جائیں گی. ہم نے یہ آج این سی او سی میں فیصلہ کیا ہے کہ 1 اکتوبر سے جو بندشیں ہم لگا رہے ہیں یا جن کی توثیق کی جا رہی ہے یا جن کے اندر کمی کی جا رہی ہے، اس کی بنیاد کسی بھی شہر کے اندر، کسی بھی ضلع کے اندر جو ہے ویکسین کتنی لگائی گئی ہے اس کی بنیاد پر ہوگا. کم سے کم 40% جو ہے آبادی کا، اس آبادی کا جو 15 سال سے زیادہ عمر کی ہے، ان کو مکمل طور پر ویکسینیٹ کیا جا چکا ہو، یعنی کہ ان کو دونوں ڈوز جو ہیں وہ لگ چکی ہوں. اس بنیاد کے اوپر وہ شہر جو اس ہدف کو حاصل کر چکے ہیں، اس سے آگے بڑھ چکے ہیں یا تقریباً جو اگلے 1-2-3 دن کے اندر یہاں پر پہنچنے والے ہیں، وہ 8 شہر ایسے ہیں جس کے اندر ہمارے پاس سکردو اور گلگت ہیں، گلگت بلتستان سے، آزاد کشمیر سے مظفر آباد اور میرپور ہیں، اسلام آباد ہے، کوئٹہ ہے، پشاور ہے اور راول پنڈی ہے. ان 8 شہروں کے اندر ہم 1 اکتوبر سے بندشوں میں کمی کرنے جا رہے ہیں اور باقی جو شہر ہیں اور باقی اضلاع جو ہیں اس کے اندر جو 30 ستمبر تک بندشیں تھیں وہ ان کو آگے بھی 15 اکتوبر تک لے جایا جا رہا ہے. ملک میں کورونا ویکسین وافر مقدار میں موجود ہے. ویکسینیشن کی مہم اچھی چل رہی ہے. بیماری سے مکمل بچاؤ کے لیے دوسری ڈوز لگوانا بہت ضروری ہے. ڈاکٹر فیصل سلطان کا کہنا ہے کہ جب ویکسین نہیں تھی تو انحصار پابندیوں پر تھا، اب ہماری اسٹریٹجی ویکسین پر منحصر ہے. فیصل سلطان نے مزید کہا کہ ہمارے تعلیمی اداروں نے کورونا میں بہت مشکلات کا سامنا کیا ہے. بچوں کو ویکسین لگانا وبا کا پھیلاؤ روکنے کے لیے اہم ہے، اسی لیے 12 سال سے زائد عمر کے بچوں کو ویکسین کی اجازت دی گئی ہے. ایک وقت تھا جب کہ ویکسینز نہیں موجود تھیں تو مکمل انحصار جو تھا وہ ایسی چیزوں پہ تھا جن کو پابندیاں یا ریسٹرکشنز بول رہے تھے. لیکن چونکہ اب ویکسین موجود ہے اور ویکسین اچھی تعداد میں موجود ہے، چنانچہ ہم سمجھتے ہیں کہ جو اسٹریٹجی ہے اس کا فوکس اور محور ویکسینز ہونا چاہیے. جیسے آپ نے سنا، ہماری ویکسین کی کیمپین بہت اچھی چل رہی ہے. ہمارے تعلیمی ادارے جو ہیں اس میں ہمیں بہت ساری چھٹیاں کرنی پڑیں، ان کو بند کرنے پڑے.
تو یہ بہت ضروری تھا کہ ہمارا جو تعلیمی نظام ہے وہ چلے اور بغیر کسی رکاوٹ کے اب آگے چلے. تو اس کو ممکن بنانے کے لیے بہت اہم تھا کہ جو بچے ہیں ان کو بھی ویکسین لگے تاکہ نہ صرف وہ اپنے آپ کو بچا سکیں لیکن ان کے ذریعے اگر ان کے گھر والوں کو, بزرگوں کو, بڑوں کو جو گھر میں بیماری پھیلتی ہے اس کے لیے ایک رکاوٹ پیدا کی جائے. تو یہ 12 سال سے زیادہ عمر والے بچوں کے لیے ویکسین کھول دی گئی ہے, یہ مفت ہے, اس کو لگوائیے. پاکستان میں کورونا وائرس کی چوتھی لہر کے پھیلاؤ میں کمی آنے لگی ہے. ملک میں کورونا کیسز کی شرح کم ہو کر 3.19% رہ گئی. پاکستان میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا وائرس کے 1560 نئے کیسز سامنے آئے ہیں. وبا سے متاثرہ مزید 52 افراد زندگی کی بازی ہار گئے جبکہ مثبت کیسز کی شرح 3.19% ہو گئی. ملک میں کورونا وائرس سے اب تک 27,690 مریض انتقال کر چکے ہیں. نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے مطابق ملک بھر میں کورونا وائرس کے 48,506 مریض زیر علاج ہیں جن میں سے 3,948 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے جبکہ 11,67,189 مریض اب تک اس بیماری سے شفایاب ہو چکے ہیں. اور ابھی آپ کو بتائیں کہ پاکستان کرکٹ بورڈ نے سی ای او وسیم خان کا استعفیٰ منظور کر لیا ہے. چیئرمین پی سی بی نے وسیم خان کے لیے خواہشات کا اظہار کیا. رمیز راجہ نے کہا کہ وسیم خان نے پی سی بی میں بہتر قیادت کا مظاہرہ کیا. وسیم خان کے بہتر فیصلوں کے باعث کرکٹ سرگرمیاں متاثر نہیں ہوئیں. وسیم خان کا یہ بھی کہنا تھا کہ میرے لیے آگے بڑھنے اور اپنی فیملی سے دوبارہ ملنے کا یہی بہترین وقت ہے. چیئرمین پی سی بی رمیز راجہ کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کرتا ہوں. پی سی بی کے چیف ایگزیکٹو وسیم خان کے استعفے کی اندرونی کہانی کا جی ٹی وی نیوز نے پتہ لگا لیا ہے. پی سی بی نے اہم ذمہ داریوں کے لیے سابق کرکٹرز سے رابطے کرنا بھی شروع کر دیے ہیں. اس حوالے سے یہ رپورٹ دیکھیے. وسیم خان نے گزشتہ روز چیئرمین پی سی بی رمیز راجہ کو اپنا استعفیٰ پیش کیا. ذرائع بتاتے ہیں کہ نیوزی لینڈ اور انگلینڈ سے کمزور معاہدوں پر وسیم خان سے بات پرس کی تو انہوں نے رائے فرار اختیار کی. چیئرمین پی سی بی نے وسیم خان کو کم تنخواہ پر کام کرنے کو کہا تو وسیم خان نے انکار کرتے ہوئے 3 ماہ کی اضافی تنخواہ مانگ لی. ذرائع کا کہنا ہے کہ پاکستان کرکٹ بورڈ میں ڈائریکٹر کرکٹ کا عہدہ متعارف کروانے کا پلان بنایا گیا ہے. قانونی پیچیدگیوں کے حل کے بعد یہ عہدہ لایا جائے گا جس کے بعد چیف ایگزیکٹو کے اختیارات چیئرمین کے پاس ہوں گے. اطلاعات کے مطابق پی سی بی نے اہم ذمہ داریوں کے لیے معین خان اور عاقب جاوید سے رابطہ کیا ہے. دونوں کرکٹرز کو پی سی بی میں اہم ذمہ داریاں ملنے کا امکان ہے. اور جناب برف پگھلنے لگی ہے. انگلینڈ کرکٹ بورڈ نے پاکستان کا دورہ منسوخ کرنے پر معذرت کری ہے. ای سی بی کے سربراہ آئین واٹمور نے آئندہ برس پاکستان میں گرین شرٹس کے ساتھ 3 ٹیسٹ اور 5 ون ڈے میچز کھیلنے کا اعلان کر دیا. چیئرمین انگلش کرکٹ بورڈ آئین واٹمور کہتے ہیں کہ پاکستان کا دورہ نہ کرنے کا بورڈ نے جو فیصلہ کیا وہ انتہائی مشکل تھا. میں ہر اس شخص سے بہت معذرت چاہتا ہوں جس کو ہمارے فیصلے سے تکلیف ہوئی. ہمیں پاکستان کے ساتھ اپنے تعلقات کو دوبارہ تعمیر کرنے کی ضرورت ہے. آئین واٹمور نے مزید کہا کہ ابھی پاکستان جانے کا یہ صحیح وقت نہیں تھا. ہمیں ماہرین نے سیکیورٹی اور کھلاڑیوں کی فلاح و بہبود کے حوالے سے مشورہ دیا تھا. نیوزی لینڈ کی پاکستان میں سیریز کی منسوخی بھی وجہ بنی. سربراہ انگلش کرکٹ بورڈ نے کہا کہ 2022 میں پاکستان جانے پر توجہ مرکوز کریں گے. اعلیٰ عدلیہ کے احکامات پر عمل درآمد کا سلسلہ جاری ہے. ادارہ ترقیات کراچی نے قبضہ مافیا کے خلاف آپریشن کا فیصلہ کر لیا. کراچی ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے رفاہی پلاٹس پر قائم تجاوزات ختم کرنے کے لیے پلان آف ایکشن بھی بنا لیا ہے. کی ڈی اے نے گلستان جوہر میں آپریشن کے لیے رینجرز سے مدد بھی مانگ لی ہے. 30 ستمبر کو رفاہی پلاٹس پر قائم تجاوزات پر آپریشن کیا جائے گا. اعلیٰ عدلیہ کے احکامات پر عمل درآمد کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے. محمد سلمان بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں, ان سے مزید بات کرتے ہیں. جی سلمان, آپ کے پاس کیا ڈیٹیلز ہیں؟ جی بالکل, یہ کے ڈی اے نے جو ہے وہ ایک پلان بنایا ہے جس کے تحت جو ہے وہ رینجرز سے مدد مانگی ہے کہ اعلیٰ عدلیہ کا حکم تھا کہ رفاہی پلاٹوں پر فوری طور پر
कब्जा खत्म कराया जाए। इसके लिए कल 30 सितंबर को जो है वो एक ऑपरेशन के लिए रेंजर्स से मदद तलब की गई है, जिसमें गुलिस्तान जौहर ब्लॉक 1, 2 और 3 के अंदर जो रफाई प्लॉट हैं उन पर जो तजावजात हैं उनके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। रेंजर पुलिस से मदद तलब की गई है। वाटर कैनन भी पुलिस से कहा गया है कि साथ भेजी जाए, जबकि लेडी सर्चर भी ऑपरेशन के कब्जा माफिया के खिलाफ ऑपरेशन का फैसला कर लिया गया। अपडेट कर रहे थे मोहम्मद सलमान, आपका शुक्रिया। बलूचिस्तान हुकूमत के तहत एक्सपो दुबई 2020 में इकोसिस्टम के हवाले से सेमिनार का इनकाद कराया जाएगा। 4 अक्टूबर को होने वाले इस सेमिनार में मोहम्मद अशफाक बलूचिस्तान के जंगलात, जंगली हयात और दीगर अहम चीज़ों पर बलूचिस्तान हुकूमत की नुमाइंदगी करेंगे। सेमिनार में इलाकाई नुमाइंदगान और इंटरनेशनल माउंटेन फोरम के अरकान भी शिरकत करेंगे। सेमिनार के दौरान बलूचिस्तान पब्लिक सर्विस कमीशन के रुकन डॉक्टर इसरार पाकिस्तान में मौसमियाती तगय्युर और पौधों पर इसके असरात के हवाले से प्रेजेंटेशन देंगे। सेहत क़ल्ब के हवाले से शऊर बेदार करने के लिए चुगताई हेल्थ केयर की जानिब से सिंपोजियम का इनेकाद किया गया। दिल की बीमारियों की रोकथाम में टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल पर रोशनी डाली गई। तकरीब में प्रोफेसर डॉक्टर बिलाल मुइयुद्दीन, प्रोफेसर डॉक्टर मसूद सादिक, CEO चुगताई लैब डॉक्टर अख्तर सुहेल चुगताई ने शिरकत की। तकरीब के शुरका ने बाकायदा हेल्थ चेकअप की अहमियत पर जोर दिया। चिल्ड्रन अस्पताल के VC प्रोफेसर डॉक्टर मसूद सादिक ने मौजूदा सेहत के निज़ाम और इंसानी जिंदगी पर अमराज क़ल्ब के असरात पर अपने ख्यालात का इजहार किया। 3-4 फैक्टर्स हैं जो कि क्लियरली रिलेटेड है इंसिडेंस ऑफ हार्ट डिजीज के साथ। वन ऑफ देम इज मैटरनल डायबिटीज। अगर आपकी माँ को शुगर है तो रिस्क कंजेनिटल हार्ट डिजीज का मैनी फोल्ड इंक्रीज। तो अगर तो आपको पहले से पता है कि माँ को शुगर है तो उसको कंट्रोल करना इंपॉर्टेंट है, और अगर जेस्टेशन के दौरान होती है तो तब भी आई थिंक कंट्रोलिंग डायबिटीज इज वन सिंगल फैक्टर जो कि फीटल हार्ट डिजीज को सिग्निफिकेंटली प्रिवेंट। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए GTV न्यूज़।